प्रेसिडेंट के पास जो रिप्रेजेंटेशन थी उसका क्या फैसला आया? प्रेसिडेंट साहब ने भी हमारी जो फाइंडिंग थी उसको कंफर्म कर दिया। गवर्नमेंट के इदारे हैं और जो मेडिकल कॉलेज बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं जिनका असर सूख भी है, उनके साथ भी इस तरह की हाई हैंडेडनेस देखने को आ रही है। हमारे नोटिस में ये बात आई, बल्कि उन्होंने हमें कंप्लेंट की। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी ने टैक्स डिपार्टमेंट ने एक ऑर्डर पास किया जिसमें ह्यूज डिमांड 66 मिलियन की जो उन्होंने क्रिएट कर दी है। उन्होंने उनका बैंक अकाउंट अटैच करके उसमें से रकम भी निकलवा ली सारी। इसके बावजूद वो प्रेसिडेंट के पास चले गए और रिप्रेजेंटेशन में चले गए कि जी ये एफटीओ का फैसला जो है ये ठीक नहीं है। हमने उस फैसले में क्लियरली इलीगैलिटीज जो है उसको आइडेंटिफाई किया इन द लाइट ऑफ द इलीगैलिटी पॉइंटेड आउट बाय एफटीओ। जो कंसर्न कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर है उसकी जो मैल एडमिनिस्ट्रेशन या जो इलीगैलिटीज हमने आइडेंटिफाई की उसके खिलाफ कोई डिसिप्लिनरी एक्शन हमने रेकमेंड किया था, क्योंकि इसमें चूंकि बड़े इसमें लीगल इश्यूज इन्वॉल्व थे। हमने यही समझा कि हो सकता है उसके नॉलेज में ना हो, तो हमने इसको बेनिफिट ऑफ द डाउट दिया। एफटीओ के पास इंस्टीट्यूशनल कंप्लेंट्स भी आती हैं और ख़ास तौर पे हम ये समझते हैं कि एफबीआर गवर्नमेंट का इदारा है और गवर्नमेंट के जो बाकी इदारे हैं वो शायद उस तरीके से आपस में कंप्लेंट्स नहीं करते, लेकिन बाज़ इदारे ऐसे हैं जो गवर्नमेंट हैं या समाई गवर्नमेंट हैं और वहाँ से उनके टैक्स मामलात में भी एफबीआर की हाई हैंडेडनेस नज़र आती है। हमारे पास एक मेडिकल कॉलेज की अभी रिसेंटली कंप्लेंट आई और कंप्लेंट ये थी कि जो टैक्स विद होल्ड किया जाता है उसमें आप फाइलर हैं या नॉन फाइलर हैं, तो वो जो मेडिकल कॉलेज था वो फाइलर था, एज एन इंस्टीट्यूशन फाइलर था, तो उसकी जो डिडक्शन है विद होल्डिंग की वो नॉन फाइलर के तौर पे की गई, उसके अकाउंट अटैच कर दिए गए और विद इन नो टाइम उनके अकाउंट से पैसे भी निकाल लिए गए और फिर ये है कि उनको मौका भी कोई नहीं दिया गया। तो जब वो कहीं किसी जगह पे मेडिकल कॉलेज की सुनवाई नहीं हुई तो उन्होंने दे रिजॉर्टेड विद एफटीओ और उसकी डिटेल डिस्कस करने के लिए हमारे साथ नसीर भट्ट साहब हैं, हमारे सीनियर एडवाइज़र हैं इनकम टैक्स के हेडक्वार्टर में। सर थैंक यू वेरी मच। ये जो गवर्नमेंट के इदारे हैं और जो मेडिकल कॉलेज बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं जिनका असर सूख भी है, उनके साथ भी इस तरह की हाई हैंडेडनेस देखने को आ रही है। ये हमारे नोटिस में ये बात आई, बल्कि उन्होंने हमें कंप्लेंट की रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी ने कि टैक्स डिपार्टमेंट ने आरटीओ पिंडी ने उनका खिलाफ एक ऑर्डर पास किया जिसमें ह्यूज डिमांड 66 मिलियन की जो उन्होंने क्रिएट कर दी है। इस बुनियाद पे कि उन्होंने कोई टैक्स, जबकि उनका ख्याल था कि उन्होंने बिल्कुल सही कानून के मुताबिक टैक्स जो है उन्होंने काटा है। ना सिर्फ उन्होंने उनके खिलाफ ह्यूज डिमांड खड़ी कर दी, बल्कि अभी उनके पास अपील का राइट मौजूद था। उन्होंने उनका बैंक अकाउंट अटैच करके तो उसमें से रकम भी निकलवा ली सारी, रिकवरी भी कर ली। अब ये दो पॉइंट हो गए कि क्या उन्होंने एक इलीगल डिमांड खड़ी की है या लीगल डिमांड खड़ी की है। दूसरा ये है कि क्या कोर्सव मैयर जो उन्होंने लिया है वो कानून के मुताबिक है या वो भी इलीगल है। तो इन्होंने जब हमसे कंप्लेंट की तो हमने इसको फिर इन्वेस्टिगेट किया तो ये पता चला कि ये दोनों चीज़ें जो हैं वो नामुनासिब थी, कंट्रेरी टू लॉ थी और अनफेयर अनरीजनेबल थी, और ये तमाम चीज़ें जो है मेल एडमिनिस्ट्रेशन में। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जब आपने ये कहा कि वो कोर्सिव मेयर्स थे और पहला प्रोसेस जो है वो भी कानून के ख़िलाफ़ था, तो जब हम अपनी इन्वेस्टिगेशन करते हैं और उसमें ये कहते हैं कि दीज आर दी एलिगेशन, तो जो एफबीआर के ऑफिशियल्स थे उनका रिस्पांस क्या था इस पूरी कंप्लेंट में? उन्होंने अपने आप को किस तरीके से जस्टिफाई किया इसमें? वो अपने आप को डिफेंड करते हैं। उनका यही पॉइंट होता है कि जब वो ऑर्डर पास कर देते हैं तो उनका ख्याल होता है कि अब ये सब जुडिस हो गया है, अपील मैटर बन गया है, आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं है। एफटीओ को वो यही चैलेंज करते हैं और दिफा करते हैं कि इवन वो गलत भी अगर हो गया है तो उनका ख्याल है कि इसको एपलेट फोरम पे जाना चाहिए। लेकिन जब एक बंदा, एपलेट फोरम तो एक ऐसा प्रोसेस है कि जिसमें एक एपलेट फोरम से निकलेंगे, दूसरे में जाएंगे, तीसरी अपील, तो वो तो हो सकता है 5 to 10 years लग जाए। और सर साथ उसकी ये भी है कि मेल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो एपलेट फोरम की जुरिस्डिक्शन नहीं, वो प्योरली एफटीओ की जुरिस्डिक्शन है। जो आपने मेल एडमिनिस्ट्रेशन की है उसके लिए हमारे पास ही आप आएंगे। बिल्कुल आपने सही किया। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमने फिर उसको ये देखना होता है इस एंगल से कि हम क्या इसमें कोई मेल एडमिनिस्ट्रेशन तो नहीं हुई, क्या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं हुई कि विच इज़ कंट्रेरी टू लॉ, विच इज़ पेटेंटली इलीगल या अनरीजनेबल हुई, या एक कानून लगता ही नहीं था वो लगा दिया गया,
کیا ریکوری جب انہوں نے کی تو اس کا پورا پروسیجر انہوں نے پورا کیا. تو یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ میل ایڈمنسٹریشن میں آتی ہیں, ہماری جورسڈکشن میں آتی ہیں, تو وہ تو سٹینڈ لیتے ہیں, لیکن ہم ان کو ان رائٹنگ اس کو ریبٹ کرتے ہیں آرڈر میں کہ یہ ہم نے اس لیے اس کا ایکشن لیا ہے کیونکہ یہ میل ایڈمنسٹریشن میں فالو. ہماری ریکمنڈیشن کیا تھی اس میں جب ہم نے ان کو لکھا تو ہم نے اس کو 2 پوائنٹ پہ ان کو یہ کیا کہ ایک فیکچولی ان کی چیزیں غلط تھیں اور ایک لیگلی جو ہے ان کی چیزیں غلط تھیں. فیکچولی میں بتاؤں کہ اس میں 3 پوائنٹ جو مین تھے کہ جو ٹیکس کٹتا ہے, کوئی آپ انسٹرومنٹ خریدیں بینک کا, کوئی ڈرافٹ بنائیں, کوئی ٹی ڈی آر بنائیں, تو وہ اگر کیش پے کریں گے تو پھر کٹتا ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ انٹرا بینک انٹری کرو, اسی بینک میں آپ کا اکاؤنٹ تھا, اسی سے آپ نے ڈرافٹ بنایا, انٹرا بینک ٹرانزیکشن ہوگی تو اس پہ نہیں کٹنا تھا. اس میں ایف بی آر کا سرکولر جو ہے 7 اور 10 آف 2010 یہ بہت کلیئر ہیں. ہم نے اس میں ان کو لکھا اس سرکولر کو کوٹ کر کے کہ یہ صرف کیش ریلیٹڈ تھا, آپ نے انٹرا بینک کے لگا دیا, اس پہ نہیں لگتا تھا. اور ایک انہوں نے یہ کیا کہ چونکہ وہ فائلر تھا, انہوں نے یہ بھی کنسیڈر نہیں کیا یہ فائلر ہے اور چونکہ اس کا ڈبل ریٹ ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر وہ فائلر ہے تو 10% لگتا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے 20% لگا دیا. شاید وہ چاہتے تھے زیادہ سے زیادہ ڈیمانڈ ریز کرے, لیکن وہ تو انلیگل ڈیمانڈ ہے. تو یہ بھی ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ آپ یہ کر رہے ہیں وہ انلیگل ہے. تیسرا جو مین اس پہ پوائنٹ تھا, انہوں نے جو گاڑی خریدی ایک انڈس موٹر سے, وہاں پہ ان کی ایگزمپشن تھی, انہوں نے اس کو بھی ٹیکس کر دیا. تو آپ حیران ہوں گے کہ یہ جو 3 ٹرانزیکشن تھے صرف, ان کا ٹوٹل جو ٹیکس انہوں نے لگایا یہ 42 ملین تھا. مین ٹوٹل جو انہوں نے پرنسپل اماؤنٹ لگائی وہ 50 ملین, اور اس میں 42 ملین یہ 3 ٹرانزیکشن. ٹھیک ہے. اور جب انہوں نے رقم سے نکلوائی, بیچ میں ڈیفالٹ سر چارج لگا دیا, اس سے ٹوٹل لائبلٹی 66 بن گئی اور ساری نکلوا لی. ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ایک جب ہماری یہ ریکمنڈیشن ہے, ایک انویسٹیگیشن کا پروسیس ہے, تو انویسٹیگیشن کے پروسیس کے ساتھ ساتھ ایک آپ کا ایک ایجوکیٹو پروسیس جو ہے وہ بھی چل رہا ہوتا ہے. جب کنسرن کمشنر یا ڈپٹی کمشنر آپ کے ساتھ بیٹھے اور آپ اس کے ساتھ اس انویسٹیگیشن میں یہ تمام چیزیں ڈسکس کرتے ہیں, تو بیسیکلی وی ان اے وے ایجوکیٹ ایچ ادر. اس کے باوجود وہ پریزیڈنٹ کے پاس چلے گئے اور ریپرزنٹیشن میں چلے گئے کہ جی یہ ایف ٹی او کا فیصلہ جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. ہم نے اس فیصلے میں کلیئرلی انلیگیلٹیز جو ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا, لیکن اس کے باوجود ڈپارٹمنٹ نے یہ پریفر کیا کہ بجائے اس کے کہ وہ ان کو ریلیف دیتا. حالانکہ ہم نے ان کو یہ نہیں کہا تھا, ہم نے فیصلہ واپس بھیجا تھا کہ اسی کمشنر کے پاس آپ اس کو دوبارہ کریں. ہاں ٹھیک ہے. یہ ان دا لائٹ آف دی انلیگیلٹی پوائنٹڈ آؤٹ بائی ایف ٹی او جو کی تھی, دوبارہ دیکھیں, دوبارہ آرڈر پاس, فیصلہ اسی نے پاس کرنا تھا, لیکن بجائے اس کے کہ وہ ریلیف مائنڈ سیٹ سے کام کرتے, اس یونیورسٹی کو کوئی ریلیف دیتے, انہوں نے پریزیڈنٹ کے پاس چلے گئے. پریزیڈنٹ کے پاس جو ریپرزنٹیشن تھی اس کا کیا فیصلہ آیا؟ پریزیڈنٹ صاحب نے بھی اس کو ہماری جو فائنڈنگ تھی اس کو کنفرم کر دیا. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اب ایٹ لیسٹ ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کر. مجھے یہ بتائیں جو کنسرن کمشنر یا ڈپٹی کمشنر ہے اس کی جو میل ایڈمنسٹریشن یا جو انلیگیلٹیز ہم نے آئیڈینٹیفائی کی, اس کے خلاف کوئی ڈسپلنری ایکشن ہم نے کوئی ریکمینڈ کیا ہوتا تو شاید وہ رک جاتے یہاں پہ. نہیں, اس میں تو ہم نے اسپیسیفکلی نہیں کیا کیونکہ اس میں چونکہ بڑے اس میں لیگل ایشوز انوالو تھے, تو ہم نے یہی سمجھا کہ ہو سکتا ہے اس کے نالج میں نہ ہو. یہ 10 کے سرکولر ہیں, 2010 کے سرکولر ہیں, ہاں پرانے ہیں, 2010 کے سرکولرز ہیں, تو ہو سکتا ہے جو اس وقت آفیسر بیٹھے ہیں ان کے نالج میں یہ نہ چیز ہو, تو ہم نے اس کو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دیا. ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے یہ بتائیں کہ ایسے معاملات جب ہمارے یہاں سے ایک فیصلہ ہوا, پریزیڈنٹ نے اس میں ریپرزنٹیشن جو ہے اس کا بھی فیصلہ ہو گیا, ایٹ ٹائمز لوگ کورٹ میں چلے جاتے ہیں. جو ایف ٹی او آرڈیننس ہے اس میں اسٹرکٹلی یہ کہا گیا ہے کہ یہ معاملات جو ہیں یہ کورٹس کی جورسڈکشن نہیں. تو کورٹ میں جب جاتے ہیں تو آپ کیا گراؤنڈز لیتے ہیں یوزلی؟ یہ اس میں فیصلے میں بھی وہ کورٹ میں چلے گئے. جب پریزیڈنٹ کے خلاف بھی ان کے خلاف فیصلہ آ گیا, اب امپلیمنٹ کرنا تو وہ کورٹ میں چلے گئے, ریٹمنٹ ڈپارٹمنٹ چلا گیا. تو جنرلی وہ یہ لیتے ہیں کہ چونکہ یہ اپیل میٹر تھا تو ان کی جورسڈکشن نہیں بنتی تھی, تو ان کو کمشنر اپیل میں جانا چاہیے تھا. حالانکہ یہ نہیں دیکھنا یہ چاہیے کہ کیا میل ایڈمنسٹریشن ہوئی ہے. ٹھیک ہے. کیا ہم خام خواہ اس کو ایک نیو راؤنڈ آف اپیلز میں ڈال دیں, جبکہ ایک انلیگل پیٹنٹلی انلیگل آرڈر
हमारे पास मौजूद है। सर थैंक यू वेरी मच। बार ऑफ जुरिस्डिक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है कि किन एरियाज में जो बाकी कोर्ट्स हैं उनकी जुरिस्डिक्शन मेल एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं होती और वो सिर्फ एफटीओ की जुरिस्डिक्शन है, लेकिन इसके बावजूद एडवेंचरिज्म है, आप चीज़ों से नहीं समझते और बाकी कोर्ट्स में जाके आप कोशिशें करते हैं कि जो एफटीओ के अपनी जो पार्स हैं उसको कर्टेल किया जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता। वहाँ पे जो लोग बैठे हुए हैं जो इसको एडजुडिकेट करते हैं, दी अंडरस्टैंड दी मैटर, और जो मेल एडमिनिस्ट्रेशन को एक्सक्लूसिवली जहाँ पे एफटीओ की जुरिस्डिक्शन कहा गया उसमें हायर कोर्ट्स आज के दिन में बेशुमार केसेस हमें रिफर करते हैं because they understand and they identify that there is a maladministration and those need to be referred and those need to be investigated and then decided by the FTO। लेकिन लगता ये है कि FTO को जो डिसिप्लिनरी एक्शन वाला मामला है उसमें जो एट टाइम हम लीनियंसी शो करते हैं उसका मतलब गलत लिया जाता है और देयर नीड टू बी more strict action in terms of the disciplinary action। Thank you।